अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू स्मैक एंटरटेनमेंट। आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं आप लोगों को एक सरप्राइज़ देने वाली हूँ। ये सरप्राइज़ हम बहुत टाइम से देने की कोशिश कर रहे थे लेकिन मौका ही नहीं मिल रहा था, तो अब हम करने वाले हैं रिवील। वो भी गेस करें किस चीज़ का। गेस कैस और जैन से तो आप मिल ही चुके हैं। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं कैस्पर और जेनिफर के बच्चों से। हाँ, इनको तकरीबन 1 महीना हो चुका है पैदा हुए, लेकिन हमने इनको उस वक्त तक जो है ना नहीं दिखाया था क्योंकि बहुत छोटे थे। हम नहीं चाह रहे थे कि थोड़ा सा इनकी लाइफ भी डिस्टर्ब हो, लेकिन अब थोड़े से माशाल्लाह ये थोड़े इंडिपेंडेंट हो गए। दे हैव स्टार्टेड वॉकिंग, तो अब वो चलना फिरना शुरू किया है। तो हमने सोचा चले आज हम आपके तारुफ करा देते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह कैस्पर और जेनिफर के एक तो मेरे पीछे ही लगा रहता है, पीछे ही नहीं छोड़ता मेरे। इसमें कैस्पर और जेनिफर के हैं पापा तो टोटल पूछे 6 बच्चे। तो हम 6 बच्चों का तारुफ आपसे 1 बाय 1 कराएंगे। तो अभी अलीशा लेकर आएंगी 1 बाय 1 और हम आपको मिलवाते जाएंगे एक एक से। मैं अभी अंदर पानी पीने गई थी और बच्चे यहीं पे घूम रहे थे, लेकिन मैं अंदर पानी पीने गई, मेरे पीछे आ गया। वो तो पीछे ही नहीं छोड़ता यार वो मेरा। बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत है। और गेस करें कलर्स कैसे हैं। 4 तो जेनिफर पे गए हैं प्योर वाइट, लेकिन एक एक ग्रेस है, मतलब कैस्पर जैसा है, समझो कैस्पर, ऑलमोस्ट कैस्पर जैसा है। ऑलमोस्ट कैस्पर जैसा, लेकिन थोड़ा सा शेड्स डिफरेंट है। लेकिन एक तो भाई स्पीश, मतलब सबसे रेयर है वो। सबसे स्पेशल है वो। और वो बड़ा ही, मतलब आप देखेंगे तो आप लोग भी अमेज हो जाएंगे क्योंकि वो इतना खूबसूरत है। यूनिक कलर है उसका, यूनिक कलर है, यूनिक कलर। पता है तो कौन सा? अभी हम आपको दिखाएंगे वो कलर। वो तो खुद देखना। आपको वो अब कलर हम आपको दिखाएंगे। तो अलीशा जाएं और एक ओरियो को लेकर आए। ओके। और हेलो। जब तक अलीशा ओरियो को लेकर आती है, मैं वो पीछे से कैस्पर जा रहा है। आ गया ओरियो। ये ओरियो आ गया है। आप ये देखें, ये बहुत प्यारा है, इसकी ब्लू आईज है। देखो ओरियो है। और मैं अभी आपको जो है ना कैमरा स्विच करके दिखाता हूँ। इसका नाम ओरियो है। पता है इसका नाम किसने चूज किया है? मैंने चूज किया है इसका नाम ओरियो। सूट कर रहा है ना? आप कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा इनका नाम ओरियो सूट कर रहा है कि नहीं। और ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। आप देखिएगा, मैं आपको दिखाऊं कि ये इतना लवली है। इसकी आईज़ देखें, इतनी ब्यूटीफुल हैं। और ये देखें, ये देखें और ये चलना शुरू करेंगे। अभी ये उठे, ये नेस्ती हो रहे हैं, ये सोए हुए थे। ये सबसे ज्यादा लेजी है, मैं भी कुछ करता है कि भाई मुझे लो ही मत, कहते किस तरीके से सोने दो। और ये बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। लेकिन शाम के वक्त ये जिस मस्ती में होता है, उस मस्ती में उफल्ला कोई सोच भी नहीं सकता क्या होता है उस वक्त। अभी तो ये देखें, ये तो जो है ना फुल मूड में, ये किसी तरीके से ये खेलते रहे बस। अभी ये खेलने का टाइम है ना। अभी बाकी ये देखें। और अब आने वाली है। अभी नहीं, मैं खुद लेकर आऊंगी। और अब अलीशा लेकर आएंगी, तो मैं इसलिए यहाँ से स्टॉप कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये है मेरा प्यारा मैक्स, जो हर वक्त मेरा पीछे ही नहीं छोड़ता। मतलब मैंने अभी आपको बताया था ना, पानी पीने गई थी, पीछे पीछे आ गया था। ये वही है, इसका नाम मैक्स है और ये ब्लू आईज है, बहुत क्यूट है, ट्रिपल कोट। वो बच्चा है ये सारे माशाल्लाह ट्रिपल कोट हैं और इतने खूबसूरत है, मैं आपको बता नहीं सकता। अब ये देखें, वहाँ पे जेनी जो है वो फीड करा रही है और 2 हैं जो फीड कर रहे हैं। तो अब ये डिस्टर्ब हो रही है कि कह रही है कि छोड़ो उसको, मैक्स को, और भेजो मेरे पास ताकि मैं उसको भी फीड करा सकूँ। ओ मैं बच्चा। और फ्रेंड्स, अभी तो एक रह गया है, वो भी मुझे बहुत प्यारा लगता है। एक नहीं, 3 4 रह गए हाँ, हैं। लेकिन एक है जो बहुत स्पेशल है, मतलब वो सबसे ज्यादा क्यूट है। मतलब जैसे हमारे लिए कैस्पर है ना, समझो वो हमारे लिए वैसा है। मैं लेकर आती हूँ, ऐसे छोड़ने का दिल ही नहीं करता यार। ये ब्लू आईज है। जाएं अलीशा, उसको लेकर आए, स्मोकी को लेकर आए, जल्दी से जाएं। उसका नाम स्मोकी नहीं है, ब्राउनी है। ब्राउनी नहीं है, कैसे रख दिया हमने उसका नाम? वो तो अभी उसका फुल्ली डिसाइड नहीं हुआ है। ये देख अलीशा के पीछे कैसे जा रहा है। ये देखे ये लग गया पीछे मेरे दोबारा। अब ये जहाँ जहाँ अलीशा जाएगी, देखिए ये अलीशा के साथ साथ ये आ गया मेरा बच्चा के।
اللہ میں اور سے اکثر نا کیسپر بول دیتی ہوں, جب بھی میں بولتی ہوں نا میں بچہ تو کیسپر نکل جاتا ہے منہ سے. اچھا اس میں نا 3 میل ہیں اور 3 فیمیل ہیں, یعنی پورے پراپر جو ہے نا پیئرز جو ہے نا وہ بورن ہوئے ہیں. کیوٹ ہے نا. اور اچھا فرینڈس, آپ کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ میری چوائس زیادہ اچھی ہے پاپا کی, اس کا نام اسموکی ہونا چاہیے یا پھر براؤنی, کیونکہ میرا بہت میرا سویٹ ووٹ تو ہے. اسموکی کے لیے ہے. میرا اس کے لیے براؤنی, براؤنی یا پھر رومیو. رومیو بھی رکھ سکتے ہیں لیکن مجھے اسموکی زیادہ پسند ہے کیونکہ یہ گرے ہے نا. او رومیو تو میں رکھ چکی ہوں. اور یہ دیکھیے گا, اور یہ بلیک والا میرے پاس آ چکا ہے دوبارہ میرے قبضے میں. کہہ رہے میرے کو کھیلنا ہے, کہہ رہے شب تو کھیلنا ہے, میرے کو بھی کھلا لو, ہے نا. یہ تو بھائی صاحب میرے ہاتھ میں ہی سو چکے ہیں, اب انہیں ہم ہاں ننو کرنے دیتے بھائی ہیں. کیا ہو رہا ہے, ہیلو اسموکی. مستی. نو براؤنی. چلو بھائی علیشا کی بات مان لیتے ہیں, براؤنی کر لیتے ہیں ابھی ہم اس کو. چلو آپ کی مان لیتے ہیں, دونوں کی نہیں مانتے. چلو ابھی سے کہیں گے مسٹر ان نون. اور یہ دیکھیں اوریو کو دیکھیں, آپ اوریو کو دیکھیں, یہ اوریو بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بیوٹیفل ہے. چلے علیشا لائیں اب ہم ان سب کو, اور ریسٹ آف دا 4 کا بھی ان کے ساتھ تعارف کرا دیں, بلکہ ہم 3 کا تو کرا چکے ہیں, ریسٹ آف دا 3 کو بھی لے آئیں. وہ باقی جو فیڈ کر رہے ہیں ان کو نہیں ڈسٹرب کیجیے گا, باقی جو ہیں ان کو ہم وہیں سے دکھا دیں گے. وہ دیکھیں ایک اور وہاں پہ سو رہا ہے. یہ ہے رومیو, یہ لومیو. اللہ یہ نا یہ وہ ایک وہ دو اور ایک یہ, تینوں اتنے لیزی ہیں قسم سے, اور اتنے لیزی ہیں اور یہ کہ دیکھیں کسی دو, طریقے سے سو جائیں. اور یہ دو یہ دیکھیں جینیفر کے فرینڈس, بعد فیڈ کر رہے ہیں. فرینڈس یہ دیکھیں. اور یہ دیکھیں یہ علیشا کے ساتھ ساتھ کھیلتے ہیں, یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی بیوٹیفل ہے. میں یہ پیچھے ہی لگ گیا. یہ تو اپنے میں یہ تو مجھے کبھی کبھی جو ہے نا جیگور لگتا ہے, بلیک جیگور. یہ اپنے میں ہی مست رہتا ہے. اور یہ بہت ایٹیٹیوڈ ہے اس کا, بہت ایٹیٹیوڈ. فرینڈس وہ دیکھیں وہاں پہ پوری پلٹن کھیل رہی ہے, اور یہ یہاں پہ اکیلا کھیلتا رہتا ہے اپنے میں. میں نے ہمیشہ دیکھا ہے جب بھی ہوتا ہے اپنے میں کھیلتا ہی رہتا ہے, اور مجھے گھورتا رہتا ہے, پتہ نہیں کیوں مجھے گھورتا ہی رہتا ہے. میں بچہ ہے, میں بچہ. ابھی یہ ماشاءاللہ 30 ڈیز کے ہونے والے ہیں. اور دیکھیں کھیل رہے, کیسے کھیل رہے. اب یہ دیکھو علیشا کے ساتھ کھیل رہا ہے, دیکھیں. آجو آجو 30 ڈیز کے ہو چکے ہیں یہ آجو انشاءاللہ یہ 45 ڈیز کے ہو جائیں گے, آجو. اور 45 ڈیز کے بعد یہ مدر فیڈ سے ہٹ جائیں گے اور یہ پراپر فیڈ لینا شروع ہو جائیں گے. اس میں سے ہم نے تقریباً 1 کپل رکھنا ہے, باقی 1 پیئر رکھیں گے ہم, باقی 3 پیئرس کو جو ہے نا ہم نے سوچا ہے کہ ہم 2 پیئرس کو ہم سیل آؤٹ کر دیں گے. فرینڈس میں نے سوچا ہے یہ ایک جو میرا براؤنی ہے اور پاپا کا اسموکی ہے, یہ جو ہماری براؤنی اور اسموکی ہے, اور یہ ایک میکس کو رکھ لیتا ہے, اور ایک یہ براؤنی کو, کیونکہ ان دونوں کا بہت کیوٹ لگے گا, ہے نا. اور یہ ہے بھی میرے فیوریٹ, مطلب ان دونوں کو کچھ بھی ہو جائے کسی سیل کر دو, میں ان دونوں کو سیل نہیں ہونے دوں گی. کچھ بھی ہو جائے میں سیل ہو جاؤں گی, ان دونوں کو سیل نہیں ہونے دوں گی. بھائی یہ واپس آ چکے ہیں بھائی میکس بھائی. او یہ میکس بھائی آ گئے ہیں. میکس بھائی ہاؤ آر یو. یہ فل اسٹینڈ ہو. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ انہوں نے چلنا شروع کر دیا تو پراپر. اور اب یہ کہتے ہیں پہلے تو ان کو کیج میں رکھا ہوا تھا تاکہ ان کو کوئی مطلب کوئی چوٹ ووٹ نہ لگے, مطلب لیکن ابھی بھی آلموسٹ کیج میں, مطلب یہ ارے کوئی شہری بہت تنگ کرتا ہے, مطلب ان کے پیچھے ہی لگ جاتا ہے, تو اس لیے ہم انہیں کیج میں رکھتے ہیں. لیکن جب ایک تو یہ میکس اور یہ میکس اوریو اور یہ براؤنی ہے نا, مطلب یہ دیکھیں یہ پنجرا ہے, یہاں پہ پیر مارنا. ایک تو کل میں نے اور مما نے دیکھا ایک کلائم کر کر کے یہاں تک پہنچا ہوا تھا میکس. اوہو. اور یہ دیکھیں یہ بھائی صاحب کیا چل رہے ہیں. بیلا فرینڈس, بیلا سے مل لیں. اور یہ بیلا, اور یہ دیکھیں اب ان کے
ये मैक्स भी आ चुका है गेम में, छोड़ के कैसे लिया किसी और को। जाओ। अच्छा इनको चल ना ले देखो ह्यूमन फ्रेंडली करना भी जरूरी है। हाँ। तो आप जितना ज्यादा आप इनके साथ इंटरेक्ट करेंगे तो ये इतना ज्यादा फ्रेंडली हो वो जाएंगे। देखे वो अकेले क्या चुपचाप बैठा रहता है। और इनके ये देखें, इनके पापा जो है ना, ये इनकी फेवरेट डेस्टिनेशन है। ये यहाँ बैठ के जो है ना प्रॉपर देखते हैं कि मैंने क्या करना है। अल्लाह मेरा इसको छोड़ने का दिल ही नहीं चल रहा है, मेरे पास ही रहता है पता नहीं। ये देखो माय बेबी आया, बुबू ब्राउनी, ब्राउनी या स्मोची। चलो मिसेस अननोन कैसी है मनुष्य। और मैं आपको अब इसमें से हम आपको बता दें कि कौन कौन से फीमेल हैं कौन कौन से मेल हैं। तो अलीशा इंट्रोड्यूस कराएंगे, ये फीमेल है इसलिए तो इसका नाम स्मोकी या फिर ब्राउनी। मिसेस अननोन मिसेस नहीं, मिस अननोन। मिसेस तो अभी ये बनेंगी। अभी तो ये देखें, आप आईज देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह आपकी आईज देखें कितनी ब्यूटीफुल है। और ये है ओयो, मिस्टर ओरियो। हाँ मिस्टर ओयो। और इसने पहले से मुझे मेरी ड्रेस में अपना पंजा डाल लिया कि यार मुझे छोड़ दो, मुझे क्यों पकड़े जा रहे हो। माशाल्लाह ये देखें कुदरत का निज़ाम के, ये देखें ना, ये 45 डेज तक सिर्फ मदर फीड पे माशाल्लाह ग्रो कर रहे हैं। ना सिर्फ ग्रो कर रहे हैं, माशाल्लाह हेल्दी ग्रो कर रहे हैं। लेकिन उसके लिए जो है ना आपको इनकी फीड का भी ख्याल रखना पड़ता है, मदर की फीड का भी ख्याल रखना पड़ता है। और ये इसको जो है ना हम खाने में ये अब ये इस टाइम तो ये मतलब ये मल्टीपल टाइम, वैसे तो 3 टाइम खाना खाते हैं, लेकिन अब ये ना अब ये क्योंकि ये मदर ये फीड करा रही है बेबीज़ को, तो अब ये 3 टाइम जो है ना 3 से 6 टाइम भी इसको फीड देनी पड़ जाती है। और ये खुद रिक्वायर करती है आके ना, बोलना शुरू कर देगी तो वैसे हम इसको कलेजी दे रहे हैं, बॉइल्ड कलेजी दे रहे हैं, बॉइल्ड विंग्स जो है वो, क्योंकि मुर्गी का गोश्त हो गया जिसे कहते हैं विंग्स कह लें हम, लेकिन विंग्स थोड़े से चीपर होते हैं वो पर। और कैट फूड, तो ये कॉम्बिनेशन में कॉम्बो में दे रहे हैं जिस टाइम पे जो कन्वीनियंट होता है। सुबह कलेजी डाल देते हैं, दोपहर को जो है हमने कैट फूड दे दिया, या तो अगर दोपहर से पहले लंच से पहले इसने मांग लिया तो कैट फूड दे दिया यार वो। और ये मेरे पैर के नीचे आते आते बच गए भाई, ये भाई जो है मेरे पैर के नीचे आते आते बच गए। ये कमाल है भाई, ये मेरी ये जो है ना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। ये सबसे यूनिक है, सबसे यूनिक है ये, और एक वो ग्रे वाले स्मोकी ओरियो और स्मोकी जो है ना ये मुझे बहुत नो ब्राउनी बहुत क्यूट है, बहुत क्यूट है, बहुत क्यूट है। ये देखिए मैं आपको, ये मेरे पैरों को कैसे पकड़ेगा, ये मेरे शर्ट को, ये शर्ट पे स्टक हो जाएगा। ये आया भागते हुए मेरा बच्ची। ये ऐसे ना शर्ट्स को होल्ड कर शर्ट को होल्ड कर लेगा। ये देखिए अभी मैं ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत ऊपर हूँ, नहीं इसको मैं नहीं चाह रहा इसको, ये अगर ये मेरे से स्लिप कर गया तो ये चोट लगा। और ये मुझे ये देखिए पूरा ब्राउनी कह रहा है मुझे भी फ्रेम में जाने दो। जाओ चले जाओ, जो कह रहा अभी नहीं जाऊंगा। लो ये देखो, अब ये हम चलते हैं, वो ये फीड ख़त्म करें तो हम थोड़ा सा और आपको इनका के बारे में दिखाएं। अलीशा कर रही हैं शूट, और ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ ये मेरे साथ खेल कैसे रहा है। काट रहा है, ये देखो अलीशा दिखाना ये कैसे काट रहा है मेरे पैर को। ये देखो काट रहा है। और इसे टिकलिंग का इफेक्ट आता है, तो टिकलिंग का इफेक्ट आता है। और ये मैक्स कह रहा है मेरे साथ क्यों नहीं खेल रहा। ये देखो दिखा ना अलीशा कैसे काट रहा है। और इसको देखो, ये स्मोकी को देखो मेरी जीन्स काट रही है। ओए होए मेरी जीन्स काट रही है भाई। ये दोनों मौका ही नहीं छोड़ते कुछ ना कुछ करके मस्ती करने का, मौका ही नहीं छोड़ते। मैक्स इधर आ जाओ। कैसा लग रहा है? मैं बहुत, आप यकीन करें इतना रिलैक्सिंग फील होता है इनके साथ। मैं ये शाम रात का टाइम है ना, तकरीबन आफ्टर 8 मैं जो इनके साथ टेरेस में आके बैठ जाता हूँ और ये खेलते रहेंगे और मैं इनके साथ पापा खेलता रहूँगा। इनका काटना भी साथ देता है, टिकल होता है। टिकल होता है, बहुत ज़्यादा टिकलिंग सा इफेक्ट आता है। ये देखो ये वो अलीशा दिखाओ, अलीशा दिखाना, ये देखो कैसे काट रहा है। ये देखो मेरी उंगली, ये देखो उंगली काट रहा है।
انگلی کاٹ رہا ہے چاٹ رہا ہے وہ ایک آدھا چاٹتا ہے تو آدھا کاٹتا ہے یہ دیکھیے پھر ایسی شکل بنا لیتا ہے معصوم کہ میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے اور وہ براؤنی وہ پیچھے چھپی ہوئی ہے پاپا کے پیچھے یہ دیکھیے کہاں چھپی ہوئی ہے کہاں گئی یہ نہیں یہ آ جاؤ شویٹ ہارٹ ادھر آ جاؤ شویٹ ہارٹ ادھر آ جاؤ شویٹ ہارٹ اب یہ دیکھو اس اب یہ کھیل رہی ہے یہ دیکھو کھیلے گی کیسے علیشا دکھانا ہے اس کو یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو کاٹ رہی ہے ہاں کھیلتے ہیں یہ کاٹتے مطلب نہیں ان ہیں کی عادت ہی ایسی ہوتی ہے کہ عادت ہی الٹا لیٹ کے مطلب کھیلنا ہے کھیلتے ہیں یہ دیکھو اور یہ براؤنی بھی آ گیا اوریو کو برا لگ گیا اوریو کو برا لگ گیا کہ میں میرے ساتھ نہیں کھیل رہے تو اب یہ اوریو کے سوری یار یہ فائنلی جینی جا رہی ہے بائی بائی جینی بائی بائی اب ذرا علیشا اب میں ان کو آپ کو ایک سین بتاتی ہوں فرینڈس یہ دیکھیں آپ یہ دیکھو یہ تین اور یہ تین لیزی دوبارہ سو چکے ہیں ابھی جب یہ اٹھیں گے میں آپ کو ان سے بھی انٹروڈیوس کروا دوں گی یہ میرے پیچھے لگ گیا یہ پیچھے ہی لگ گیا میرے جیسا کہ پاپا نے آپ کو دکھایا کہ کیسپر کی فیوریٹ اسپاٹ اور یہ دیکھیں یہ ہے جینی کا فیوریٹ اسپاٹ مطلب جینی کو یہاں سے ہلنا ہی نہیں ہے علیشا دکھانا ہے یہ دیکھو دیکھو یہ اور یہ لگا میرے پیچھے دوبارہ سے ہی کیا ہو رہا ہے دیکھنا یہ پاپا اس کو بتاؤ یہ اس کو میری سلیپرز بہت پسند ہے یہ میری سلیپرز کے ساتھ بہت کھیلتا ہے پاپا تو آپ کو بتا ہی چکے ارے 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 یہ پاپا کے اوپر جا چکی ہیں مسز براؤنی اور یہ اوریو بھی جا رہا ہاں بھائی ابھی مس براؤنی ابھی تو مس براؤنی ہے ابھی تو مسز بنے گی مرچ براؤنی اور وہ کہہ رہے ہیں مجھے آپ کے پاس آنا ہے وہ بھی آ چکا ہے پاپا کے پاس آ گیا ہاں پیر پہ چڑھ رہے ہاں دیکھو پیچھے آپ کے پیچھے بالکل پیچھے اوریو ہے ذرا خیال رکھنا اوریو بہت کیئرفل ہو کے اوریو چلنا کی آئیز جو ہے نا وہ بلو ہے یہ دیکھیں بلیک اور بلو کا کمبینیشن ہے اوریو ادھر آؤ یہ دیکھو علیشا میرے گردن کے پیچھے کیسے سے نکل رہا ہے وہ دیکھیں اور یہ میکس کہہ رہا بس میں گھر چھوڑتے جا رہا ہوں میں کہہ رہا میں نہیں بات چلا تم نے تھیلی نہیں لے اور یہ پاپا جا چکے ہیں اوریو بھائی صاحب کے پاس اور وہ ناراض ہو گیا آپ کے میرے ساتھ کیوں نہیں کھیل لے وہ چپ چاپ ہو کے بیٹھ گیا اور وہ تو وہ کہہ رہا ہے میں سو رہا ہوں کچھ مجھ سے بات نہیں کر رہا میں سو رہا ہوں نہیں کہہ رہا میں ایسے نہیں سوؤں گا کھیل کے سوؤں گا اور یہ اوریو بھائی صاحب مجھے آ رہے ہیں او نہیں میرے کو بائٹ نہیں کرنا یہ دیکھیں اب اوریو کے کھیلنے کا ٹائم ہے دیکھیں اور دیکھیں یہ کاٹ رہا ہے مجھے اصل میں یہ بالکل یہ بلیک نہیں ہے یہ ڈارک براؤن ہے چاکلیٹ ڈارک چاکلیٹ ہوتی ہے نا جیسے ڈارک چاکلیٹ کلر ہے میں یہی کہہ رہا ہوں یہ اس لیے سب سے زیادہ جو ہے نا میرے لیے جو ہے نا وہ ہے نایاب قیمتی کیونکہ میں نے موسٹلی سارے بلیک کلر کی آپ نے کیٹس دیکھی ہوں گی لیکن یہ ڈارک براؤن کلر جو ہے نا بہت ریئر کلر ہے یہ بہت ریئر کلر ہے Friends, if you like the video, so don't forget to like and subscribe Smack Entertainment and bye bye from all of us.